बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी मेरे पाकिस्तानियों, कैसे हैं आप? अच्छा जी, आज की जो मेरी ये वीडियो है, ये एक इंतहाई कह लें कि दिलचस्प और मुनफ़रिद किस्म की है, क्योंकि ये भी वाली जो मेरी वीडियो है, इस वीडियो के पीछे एक कह लें कि मेरी 15 से 20 साल की जो मेहनत या मेरी 15 से 20 साल की जो एक काविश है, वो भी है। तो जिस तरह के हम सब पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी होने के नाते हमें पाकिस्तान से मुतल्लिक जो बहुत सारी जो मालूमात हैं वो होनी चाहिए। किसी भी मुल्क की जो तरक्की है, उस मुल्क की तरक्की में उस मुल्क की जो करेंसी होती है उसका बहुत बड़ा किरदार होता है। मीन्स हम ये कह सकते हैं कि मुल्क की तरक्की के लिए उस मुल्क की जो करेंसी है उसको मजबूत होना, उसको स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। तो मेरी इस वीडियो को आप मुकम्मल देखिएगा, और इस मुकम्मल वीडियो को देखने के बाद आपको मुल्क पाकिस्तान की जो करेंसी की जो तारीख़ है, यानी कि करेंसी की जो हिस्ट्री है, उसका आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि अच्छा जी, मैंने ना एक आज से 15 से 20 साल पहले एक मशगला स्टार्ट किया था। वो मेरा मशगला ये था कि मैं कॉइन्स कलेक्ट करता था, और इसमें मैं आपको यहाँ पे ये बात क्लियर करना चाहूँ कि एक तो होता है ना, ऐसे कह देना कि हॉबी है या मेरा मशगला था, कोई इंसिडेंट नहीं है। ये इसके पीछे एक मुकम्मल कह लें कि स्टेप बाय स्टेप या ग्रेजुअली एक प्रोसेस था। तो मेरे पास इस वक़्त आप देख सकते हैं कि जो करेंसीज़ पड़ी हैं, लाइक ये एक मेरी लेफ़्ट साइड पर जो करेंसी पड़ी है, ये पाकिस्तानी करेंसी है, और जो मेरी राइट साइड पे पड़ी हुई है, ये करेंसी सारी की सारी फ़ॉरेन करेंसी के जो कॉइन्स हैं। अब मेरे पास जितनी भी करेंसी पड़ी हुई है, एक तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मेरे पास पाकिस्तान का जो सबसे छोटा सिक्का, यानी कि सबसे जो छोटा कॉइन 1 पैसा, ये वो वाला 1 पैसा है जो कि अगर हम आज देखें, 1 रुपए के अंदर 100 पैसे हैं। मीन्स ये 100 सिक्के मिलाकर आपका 1 रुपया बनता है। अगर आप अंदाज़ा करें कि अगर आपकी पॉकेट के अंदर ये सोच, आज तो हम अगर 1 रुपए का सिक्का अपनी पॉकेट में डालें तो शायद हमें पता भी ना चले, और आजकल हम वैसे भी 1 रुपए के सिक्कों को कभी गाड़ी के अंदर रख के भूल जाते हैं, या कभी दराज के अंदर ऐसे ही कभी देखें तो काफ़ी सारे सिक्के हमें पड़े नज़र आते हैं। अगर ये 1 रुपया अगर हम कंपेयर करें आज, तो आप ये कह सकते हैं कि ये 100 सिक्के अगर आपके पास, मीन्स अगर आपके पास 1 पैसे के 100 सिक्के होंगे तो 1 रुपया बनेगा। अगर आपकी पॉकेट के अंदर ये 100 सिक्के हों तो फिर क्या बनेगा? 1 रुपया। इसी तरह अगर मैं कहूँ तो मेरे पास 1 पैसे से जो एक बड़ी करेंसी का कॉइन है, वो है 5 पैसे का, ठीक है? ये 5 पैसे भी मुझे खुद आइडिया है कि मैंने इसको खुद यूज़ किया हुआ है, ठीक है? और इस 5 पैसे की हम अगर किसी शॉप पे कुछ चीज़ लेने जाते थे, जो अच्छी खासी खाने के लिए, जो आज हम कह लें कि मुख्तलिफ़ शॉप्स के ऊपर जाते हैं, तो गोली टॉफ़ी या इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, च्युइंगम वगैरह, ये हमें उस वक़्त भी इस 5 पैसे से मिल सकती थी, ठीक है? और इसके बाद ये है 10 पैसे का। 10 पैसे का भी जो है, ये जो कॉइन है, ये किसी वक़्त बड़ी अहमियत का हामिल था। यानी कि अगर बच्चे को 10 पैसे भी देते थे तो वो इसको अच्छे तरीके से एक्सेप्ट कर लेता था, जो कि आज का बच्चा हम अगर उसको उसकी जो डेली की खर्चा वग़ैरह दें तो वो कम से कम 100 रुपए से नीचे नहीं होता, ठीक है? ये 10 पैसे थे जो पाकिस्तान की 5 पैसे से बड़ी करेंसी, ठीक है? उसके बाद 25 पैसे का, यानी कि एक इसको हम चवन्नी, 25 पैसे भी यूज़ किए हुए हैं, और हम अक्सर इसको इस्तेमाल करते थे, उससे भी खाने-पीने की अच्छी खासी चीज़ एक हम ले लेते होते थे, ठीक है? और ये 50 पैसे, ठीक है? ये 50 पैसे का है जो कॉइन, ये मीन हाफ़ रूपीज़ है, ठीक है? और इसको भी हम कह लें कि इस्तेमाल करते रहे हैं, और इसके साथ-साथ अगर मैं कह लूँ कि फिर इन्वेंशंस होती रहीं,
ٹھیک ہے، جدید دور آتا گیا تو یہ میرے پاس ان تمام سکوں سے بڑا ایک سکہ کیا ہے، وہ ہے 1 روپے کا سکہ۔ 1 روپے کا سکہ تو آج کل بھی ہم یوز کر سکتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ والا جو 1 روپیہ ہے اس کی اتنی ویلیو ہوتی تھی کہ جب ہم اسکول میں جاتے ہوتے تھے تو اسکول میں جاتے ہوئے ہمیں ایک خرچے کے طور پر 2 سکے یا 3 سکے یا کبھی کبھی 1 سکہ ملتا ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ہے کرنسی کی ویلیو، یہ کوئی کہہ لیں کہ کوئی کئی سالوں پرانی بات نہیں ہے، یہ کوئی 50 سالہ یا 30 سالہ پرانی بات نہیں ہے، کہہ رہا یہ ہماری 10 15 20 سالہ بات ہے کہ اس کرنسی کی جو ویلیو تھی وہ کتنی تھی۔ اب اس کے بعد میرے پاس بہت سارے کوئنز پڑے ہوئے ہیں، اس میں ڈفرنٹ جو ورژنز آتے رہے ہیں یا ڈفرنٹ کہہ لیں کہ پاکستان کی جو کبھی کبھی کوئی ایک نیا کرنسی نوٹ یا نیا کہہ لیں کہ کرنسی کا کوئن پرنٹ کرتے تو اس حوالے سے بہت سارے سکے پڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں میرے پاس ایسے سکے بھی ہیں جس کے اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پورا اس کے اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد بہت سارے اور ورژنز ہیں جو یہ میرے پاس ایک کافی تعداد میں پڑے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں فورن کرنسی کی۔ اب میرے پاس مختلف قسم کے جو کوئنز ہیں وہ پڑے ہیں، اس میں اب یہ کہہ لیں کہ امریکہ کا کوئن اور ساتھ انڈین بھی جو کہہ لیں، اور اس کا ملیشیا کا جو ہے، اور ساتھ ہی کہہ لیں بنگلہ دیش کا جو ٹکا ہے، اور انگلینڈ کے اندر جو کرنسی کے جو کوئنز یوز ہو رہے ہیں۔ تو یہ میرا ایک جسٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ والی جو کرنسی ہے، پاکستان کی کرنسی کبھی ایسی کرنسی ہوا کرتی تھی کہ انڈین کرنسی، بنگلہ دیش کرنسی اور جتنے بھی ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں ان کی کرنسی سے بڑھ کر ہوتی تھی۔ اور آج اگر ہم اندازہ لگائیں تو میرا خیال ہے کہ خیال نہیں ہے، یہ یقیناً ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو جس خطے میں ہم رہ رہے ہیں تو اس خطے میں جو ہماری کرنسی کا جو حال ہے وہ بدتر ہوا پڑا ہے۔ ڈے بائی ڈے جو ہماری کرنسی ہے وہ ویک سے ویک ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ معیشت کے اوپر پڑ رہا ہے، مہنگائی دن بدن ہوتی جا رہی ہے، افراط زر بڑھ رہی ہے، اشیاء کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمانوں کو چھو رہی ہیں۔ اب اندازہ لگا لیں کہ یہ میرے پاس جو سکے پڑے ہوئے ہیں نا، تو یہ صرف ایک، اگر ان سب کو ہم اکٹھا کریں نا تو یہ 10 یا 20 روپے سے زیادہ نہیں بنیں گے۔ اور اگر ہم اس دور میں ان سکوں کو یوز کرتے اور اپنی پاکٹ میں ڈالتے تھے تو اس کی ایک ویلیو یا ورتھ ہوا کرتی تھی، لیکن بدقسمتی سے جو ہماری کرنسی ہے وہ ڈی ویلیو ہوتی آ رہی ہے اور آگے ہوتی جا رہی ہے۔ تو ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اوپر اپنا کرم کرے، پاکستان کو خوشحالی کی طرف گامزن کر دے، اور ہم تو صرف دعا کر سکتے ہیں، باقی اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ میرے پاس جو کوئنز ہیں، کوئنز کی ایک کثیر تعداد میں نے اپنے مشغلے کے طور پر ان کو میں نے اپنے پاس محفوظ کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ جو کوئنز ہیں ہماری آنے والی جو نسلیں ہیں، یہ جو ہمارے جو ینگ جنریشن ہے، اس کو، کیونکہ بہت سارے میوزیم میں نے دیکھا ہے، ایون کہ میں نے بہاولپور کا میوزیم وزٹ کیا تو اس کے اندر بھی یہ جو سکے ہوئے ہیں وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، تو کیوں نہ وہاں پہ جا کر دیکھتے ہیں۔ تو میں نے اپنے جو کہہ لیں کہ آنے والی نسل ہے اس کے لیے ان سکوں کو اپنے پاس محفوظ کیا ہوا ہے، تاکہ ان سکوں سے وہ بچے جو پاکستان کی جو ایک تاریخ کی کہہ لیں کہ ایک سرمایہ ہے یا ہمارا ایک کرنسی کے کوئنز ہیں، ان کے بارے میں انفارمیشن ان کو ملتی رہے۔ والسلام، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامل ہے۔ تھینک یو۔